बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा प्री नाइन्थ का लेक्चर है ये। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आज हमने चैप्टर शुरू करना है। कल हमने थर्ड चैप्टर के क्वेश्चन आंसर किए थे और थर्ड चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। उसके बाद आज हमने करना है चैप्टर नंबर 4 स्टार्ट। तो चैप्टर नंबर 4 है हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की बेटी थी और ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की स्टेप सिस्टर थी, सौतेली बहन थी। तो ये इनकी बायोग्राफ़ी है, यानी इनकी ज़िंदगी के बारे में एक मुख्तसर सी कहानी है। बताया गया है कि किस तरह की ज़िंदगी इन्होंने बसर की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग में, अल्लाह ताला के पैगाम को फैलाने में इन्होंने बहुत ज़्यादा मदद की और अल्लाह ताला के नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ज़ातुन नातिकीन का टाइटल भी दिया था। ठीक है, तो पढ़ते हैं कि हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी के अहम वाक़यात क्या हैं और हमें इनसे क्या सबक मिलता है। तो फ़र्स्ट पैराग्राफ आज हम रीड करेंगे। तो फर्स्ट पैराग्राफ के मैंने डिफ़िकल्ट वर्ड्स लिखे हैं। पहला वर्ड है क्लोज़, करीबी। क्लोज़ करीबी। कंपेनियन साथी, कंपेनियन साथी, दोस्त, रफ़ीक। माइग्रेटेड हिजरत की। माइग्रेट वर्ब है जिसका मतलब है हिजरत करना। ये सेकंड फॉर्म है पास्ट इंडेफिनिट में। चूँकि ये चैप्टर लिखा हुआ है तो माइग्रेटेड का मतलब हिजरत की। एडी है इसके बाद वर्ड। एडी का मतलब होता है एनो डोमिनाई का ये एब्रीविएशन है। एनो डोमिनाई का मतलब होता है ईस्वी, ईस्वी। चीफ सरदार, चीफ सरदार। वेरियस मुख्तलिफ, वेरियस मुख्तलिफ। ट्राइब कबीला, ट्राइब कबीला। केम टू नो इल्म हुआ, पता चला। कम टू नो का मतलब होता है इल्म होना किसी बात के बारे में या पता चलना। तो चूँकि ये पास्ट इंडेफिनिट है इसलिए केम टू नो पता चला या इल्म हुआ। माइग्रेशन हिजरत। माइग्रेट ऊपर आपने पढ़ा है। माइग्रेट का मतलब होता है हिजरत करना। हिजरत करना एक वर्ब है। माइग्रेशन का मतलब है हिजरत, ये एक नाउन है माइग्रेशन। फ्यूरियस गज़बनाक, आग बगूला, शदीद गुस्से में होना। फ्यूरियस का मतलब होता है शदीद गुस्से में होना, गज़बनाक होना। डिटरमिन का मतलब पुरज़म, पुरज़म। फाइंड आउट तलाश करना, फाइंड आउट तलाश करना। ऑफर्ड पेशकश की। ऑफ़र का मतलब पेशकश करना या पेश करना, तो ऑफर्ड पास्ट इंडेफिनिट पेशकश की। ह्यूज बहुत बड़ा या बहुत बड़े, ह्यूज बड़ा या बड़े। कोलोसल वेरी बिग, जाइगेनेटिक। रिवार्ड का मतलब इनामात। बाउंटीज़ का मतलब भी सखावत होता है, सखावत, इनाम। लेकिन यहाँ पर चूँकि रिवार्ड और बाउंटीज़ दोनों मिलते जुलते वर्ड हैं तो एक का मतलब इनामात और दूसरे का मालो दौलत। बाउंटीज़ का मतलब मालो दौलत। कैप्चर पकड़ना, गिरफ़्तार करना। कैप्चर का मतलब पकड़ना या गिरफ़्तार करना। अलाइव ज़िंदा, अलाइव का मतलब ज़िंदा। ठीक है, ये बच्चों डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग थे। अब हम इसकी रीडिंग करते हैं। फर्स्ट पैराग्राफ आज हम पढ़ेंगे। बेटा जब भी आप लोग लेक्चर लें तो आप लोगों को चाहिए कि बुक खोल के आपने अपने सामने रखी हो ताकि आप साथ साथ उसकी रीडिंग कर सकें और वर्ड्स को भी पहचान सकें। ठीक है, बुक भी आपने साथ में ओपन करके रखनी है। और इसके अलावा होमवर्क कल बहुत कम बच्चों ने मुझे चेक करवाया है, सब के सब बच्चे जो हैं वो होमवर्क लाजमी किया करो। तो आज फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ते हैं। द हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज क्लोज कंपेनियन, और आपके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो माइग्रेटेड हिजरत फरमाई फ्रॉम मक्का, मक्का से, टू मदीना, मदीना की तरफ, इन द ईयर 622 AD, 622 ईस्वी में। पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के साथ मक्का से मदीना की तरफ 622 ईस्वी में हिजरत फरमाई। ठीक है, द हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज क्लोज कंपेनियन,
ہولی پرافٹ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے قریبی ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مائیگریٹڈ ہجرت فرمائی فرام مکہ ٹو مدینہ، مکہ سے مدینہ کی طرف ان دا ایئر 622 AD 622 عیسوی میں۔ ٹھیک ہے، بامحاورہ ترجمہ کرنا ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو کئی بار کہا ہے کہ 622 عیسوی میں ہولی پرافٹ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے قریبی ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ وین جب دا چیف سردار اور ویریس مختلف ٹرائبس قبیلوں اور مکہ کے کیم ٹو نو علم ہوا اباؤٹ کے بارے میں دا مائیگریشن ہجرت آف دا ہولی پرافٹ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اینڈ اور ہز کلوز کمپینین ان کے قریبی ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں دے گاٹ فیوریس، تو وہ غضبناک ہو گئے۔ وین دا چیف آف ویریس ٹرائبس آف مکہ، جب مکہ کے مختلف قبیلوں کے سرداروں کو کیم ٹو نو علم ہوا اباؤٹ دا مائیگریشن آف دا ہولی پرافٹ اینڈ ہز کلوز کمپینین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے قریبی ساتھی کی ہجرت کے بارے میں حضرت ابو بکر صدیق کے دے گاٹ فیوریس، تو وہ غضبناک ہو گئے۔ ٹھیک ہے، اب ہم اس کا بامحاورہ ترجمہ کریں گے۔ جب مکہ کے مختلف قبیلوں کے سرداروں کو پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے قریبی ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت کے بارے میں علم ہوا تو وہ غضبناک ہو گئے۔ دا چیفس ور ڈٹرمنڈ، چیف سرداروں نے ور ڈٹرمنڈ فیصلہ کر لیا، طے کر لیا، پرعزم ہو گئے، مور دین ایور پہلے سے کہیں زیادہ، ٹو فائنڈ دیم آؤٹ آپ کو تلاش کرنے کے لیے۔ سردار آپ کو تلاش کرنے کے لیے پہلے سے کہیں زیادہ پرعزم ہو گئے، سردار آپ کو تلاش کرنے کے لیے پہلے سے بھی کہیں زیادہ پرعزم ہو گئے۔ دے آفرڈ انہوں نے پیشکش کی، دے آفرڈ انہوں نے پیشکش کی، ہیوج بہت بڑے بڑے، ریوارڈز انعامات، اینڈ باؤنٹیز اور مال و دولت کی، انہوں نے بڑے بڑے انعامات اور مال و دولت کی پیشکش کی۔ فار دیر کیپچر آپ کو پکڑنے کے لیے، ڈیڈ اور الائیو زندہ یا مردہ، نعوذ باللہ آپ کو زندہ یا مردہ پکڑنے کے لیے انہوں نے بڑے بڑے انعامات اور مال و دولت کی پیشکش کی۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کا فرسٹ پیراگراف تھا۔ اب اس کو سارے کو ایک دفعہ ہم دوبارہ ریوائز کر لیتے ہیں پیراگراف کو۔ دا ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ہز کلوز کمپینین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مائیگریٹڈ فرام مکہ ٹو مدینہ ان دا ایئر 622 AD 622 عیسوی میں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے قریبی ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ وین دا چیفس آف ویریس ٹرائبس آف مکہ کیم ٹو نو اباؤٹ دا مائیگریشن، جب مکہ کے مختلف قبیلوں کے سرداروں کو پتہ چلا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے قریبی ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت کے بارے میں دے گاٹ فیوریس، تو وہ غضبناک ہو گئے۔ دا چیفس ور ڈٹرمنڈ، چیفس نے، سرداروں نے فیصلہ کر لیا، طے کر لیا، مور دین ایور پہلے سے کہیں زیادہ پرعزم، ٹو فائنڈ دیم آؤٹ آپ کو تلاش کرنے کا۔ تو جو مختلف سردار تھے، چیف تھے، سرداروں نے آپ کو تلاش کرنے کا پہلے سے بھی زیادہ پختہ عزم کر لیا۔ دے آفرڈ ہیوج ریوارڈز اینڈ باؤنٹیز، انہوں نے بڑے بڑے انعامات اور مال و دولت کی پیشکش کی۔ فار دیر کیپچر آپ کو پکڑنے کے لیے، ڈیڈ اور الائیو زندہ یا مردہ۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ فرسٹ پیراگراف ہو گیا، کل کنٹینیو کریں گے۔ کوئی مسئلہ ہوا تو مجھ سے پوچھیے گا۔ اللہ حافظ۔